वेलकम बैक। टोरंटो में शदीद बर्फबारी के सबब तसादुम के मुतादिद वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। जुमेरात की दोपहर ग्रेटर टोरंटो एरिया में मौसम सरमा का निज़ाम मुंतकिल हुआ, जिससे अहम बर्फबारी हुई, जिसकी वजह से ड्राइविंग के ख़राब हालात और मुतादिद तसादुम हुए। ये निज़ाम दोपहर के वक्त पहुंचा, जिसने सड़कों और फुटपाथों को बर्फ से ढांप दिया। मौसम सरमा के मौसम की ट्रैवल एडवाइजरी दिन के बेशतर हिस्से के लिए नाफिज रही और शहर में 5 से 10 सेंटीमीटर बर्फ पड़ने की पेशगोई की गई। विफाकी मौसमियाती एजेंसी ने अपनी एडवाइजरी में कहा कि तेज़ शुमाल मगरबी हवाएं 70 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं। इन तेज़ हवाओं और इससे पहले की ताज़ा बर्फबारी का इंतजार देही इलाकों में बर्फ उड़ाने में मकामी सतह पर कम हद निगाह का बाइस बन सकता है। मौसम में अचानक तब्दीलियों की वजह से सफ़र ख़तरनाक हो सकता है। शदीद बर्फबारी में बाज़ औक़ात हद निगाह अचानक कम हो सकती है। ओंटारियो सूबाई पुलिस के सार्जेंट कैरी शमिट ने कहा, अफसरान ने तकरीबन 60 हादसा रिपोर्ट किए, लेकिन किसी भी वाक़े में कोई शदीद जख्मी नहीं हुआ। इस मौसम का सफ़र पर खासा असर पड़ा है और इसलिए ये अफसरान के लिए एक मसरूफ़ दिन और बहुत से ड्राइवरों के लिए मायूस कुन दिन रहा है। TTC ने कहा कि उसने अगले नोटिस तक 56 बस स्टॉप्स को सर्विस बंद कर दी है, जहां बर्फबारी और जमी हुई बारिश सर्विस को मुतासिर कर रही है। शहर ने कहा कि अमला दोपहर 1 बजे से सड़कों और फुटपाथों पर निकला हुआ था। ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज के ऑपरेशंस और मेंटेनेंस के डायरेक्टर ने कहा कि रिहायशियों को बर्फ साफ करने की कार्रवाइयों की तवक्को करनी चाहिए। तवक्को है कि टोरंटो में जुमे को ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 0 डिग्री सेंटीग्रेड रहने और हल्की बर्फबारी का इम्कान है। इसके बाद हफ्ते को 2 सेंटीग्रेड और इतवार को 0 सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। इसराइल और हमास जंग पर हुकूमत की पॉलिसी पर कॉकस में इख्तिलाफ के बारे में गुफ्तगू करते हुए कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने इसरार किया कि लिबरल पार्टी में मुख्तलिफ ख़यालात ताकत का एक ज़रिया हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। इसराइल और हमास जंग पर हुकूमत की पॉलिसी पर कॉकस में इख्तिलाफ के बारे में गुफ्तगू करते हुए कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने इसरार किया कि लिबरल पार्टी में मुख्तलिफ ख़यालात ताकत का एक ज़रिया है। ट्रूडो ने विनीपेग में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि हमारे पास मुस्लिम मेम्बरान पार्लियामेंट की एक बड़ी तादाद है, हमारे पास बड़ी तादाद में यहूदी मेम्बरान पार्लियामेंट है। हमारी पार्टी के अंदर जिस किस्म की बातचीत होती है वो हमेशा आसान नहीं होती, लेकिन वो मुल्क भर में होने वाली गुफ्तगू की तनों की अक्कासी करती है। वज़ीर ख़ारजा मेलानिया जूली के पार्लिमानी सेक्रेटरी रॉब ओलिफेंट की एक लीक होने वाली फ़ोन कॉल में ओलिफेंट ने सामने वाले शख्स को बताया कि इजरायली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू इसराइल को नुकसान पहुंचा रहे हैं। उन्होंने बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ में इसराइल के खिलाफ नस्ल कुशी के इल्ज़ाम के बारे में हुकूमत के मवासलात और अक़वाम मुत्तहिदा की एक एजेंसी के लिए फंडिंग रोकने के फैसले पर भी तनकीद की। पार्लियामेंट हिल पर NDP की खारजा उमूर की नक़ाद हैदर मैक फेरिसन ने कहा कि ओलिफेंट को इतनी बहादुरी होनी चाहिए कि वह ऐसी बातें अवामी तौर पर कहे। ये पूछे जाने पर कि क्या ओलिफेंट को इस्तीफ़ा देना चाहिए, मैक फेरिसन ने कहा कि टोरंटो के रुकने पार्लियामेंट सिर्फ एक ही शख्स है जो निजी तौर पर भी सही बातें कह रहा है। उन्होंने कहा, मुझे समझ नहीं आती कि ये हुकूमत अपने कॉकस में ऐसे लोगों को कैसे रख सकती है जो हमसे बैनुल-अक़वामी कानून की पाबंदी करने, इंसानी हकूक़ के उसूलों पर अमल करने का मुतालबा कर रहे हैं और हुकूमत नहीं सुन रही है। वज़ीर आज़म का कहना था कि आलमी रहनुमा फ़ाल तौर पर इस बात पर तबादला ख्याल कर रहे हैं कि अगर इजराइल जनूबी गजा शहर में, जहाँ ज़्यादातर आबादी ने पनाह ले रखी है, कोई बड़ा हमला करता है तो उसका बेहतरीन जवाब कैसे दिया जाए। कनाडा की अपोजिशन जमात कंजर्वेटिव पार्टी के रहनुमा पियर पॉलिवर वादा कर रहे हैं कि उनकी मुस्तकबिल की हुकूमत फजूल गैर मुल्की इमदाद में कटौती करेगी। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा की अपोजिशन जमात कंजर्वेटिव पार्टी के रहनुमा पियर पॉलिवर वादा कर रहे हैं कि उनकी मुस्तकबिल की हुकूमत फजूल गैर मुल्की इमदाद में कटौती करेगी और फंड्स को आमरों, दहशत गर्दों और कसीरों कौमी ब्यूरोक्रेसियों तक जाने की इजाज़त नहीं देगी। उन्होंने ये बयान नेटो के फौजी अखराजात के अहदाफ के बारे में अपने मौक़िफ़ के बारे में एक सवाल के जवाब में दिया, जब ब्रसेल्स में फौजी इत्तेहाद के वज़रा की मुलाकात हुई। पॉलिवर इस हफ्ते दिफाई अखराजात के बारे में अपने ख्यालात के बारे में इब्तिदाई बसीरतें पेश कर रहे हैं, क्योंकि वो अपनी पैगाम रसाई को लागत से मुतालिक मसाइल पर तवज्जो मरकूज़ कर रहा है और जैसा कि अवामी राय आमा के जायज़ों में वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के लिबरल्स टूरी से पीछे हैं। क़दामत पसंद रहनुमा के दफ्तर का कहना है कि मुस्तकबिल की पॉलिवर हुकूमत कनाडा के नेटो के अखराजात के अज़म को पूरा करने के लिए काम करेगी। इसके GDP का 2%, क्योंकि ओटावा हदफ से काफ़ी कम है। अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने दोबारा इंतखाब के लिए एक हालिया रैली में कहा कि वो रूस की हौसला अफजाई करेंगे कि वो नेटो के किसी भी रुकन के साथ जो चाहे वो करे जो इसके अखराजात के वादे से पीछे हटता है। पॉलिवर का कहना था कि कौमी दिफा के लिए उसका मंसूबा कनाडा की हिफाजत के लिए जो बाइडन या डोनाल्ड ट्रंप पर इन्हिसार करना है।
یہ امریکہ کو کینیڈا کے مستقبل کا ذمہ دار بناتا ہے۔ میں یہ نہیں چاہتا، انہوں نے کہا کہ وہ غیر ملکی امداد سے حاصل ہونے والی رقم کو کینیڈا کی فوج کو واپس کر دیں گے۔ بین الاقوامی ترقی کے وزیر احمد حسین نے کہا کہ پالیمر کی تجویز عالمی سطح پر کینیڈا کے اثر و رسوخ کو کم کرنے کا باعث بنے گی۔ انہوں نے کہا یہ میرے لیے اور ہماری حکومت کے لیے چونکانے والا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ دنیا کے سب سے زیادہ کمزور لوگوں کی حمایت کے خلاف کٹوتی ہے۔ غزہ پر جنگ کے حوالے سے امریکہ اور اسرائیل کے درمیان تناؤ اور قیدیوں کے حوالے سے حماس کے ساتھ معاہدے کے التوا کے بعد امریکی صدر جو بائیڈن نے ایک ہفتے میں دوسری بار اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو سے فون پر رابطہ کیا ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ غزہ پر جنگ کے حوالے سے امریکہ اور اسرائیل کے درمیان تناؤ اور قیدیوں کے حوالے سے حماس کے ساتھ معاہدے کے التوا کے بعد امریکی صدر جو بائیڈن نے ایک ہفتے میں دوسری بار اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو سے فون پر رابطہ کیا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے امریکی صدر جو بائیڈن کے ساتھ فون پر غزہ کی پٹی پر جنگ کے بارے میں تبادلہ خیال کیا۔ 40 منٹ کی فون پر بات چیت کے دوران نیتن یاہو اور بائیڈن نے اسرائیل کے رفح پر حملے کے منصوبے اور غزہ کی پٹی میں انسانی امداد کے داخلے کو بڑھانے کے امریکی مطالبے کے معاملے پر گفتگو کی۔ یہ کال نیتن یاہو اور CIA کے ڈائریکٹر ولیم برنس کے درمیان اسرائیل میں ہونے والی بات چیت کے بعد سامنے آئی ہے۔ کال کے دوران قیدیوں کے معاملے، رفح کی صورتحال اور حماس کے خلاف جنگ کے اگلے مرحلے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکی صدر نے اتوار کے روز اسرائیلی وزیر اعظم کو ایک کال میں جنوبی غزہ کی پٹی میں رفح میں فوجی آپریشن کرنے سے پہلے بے گھر ہونے والوں کی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے ایک قابل اعتماد اور قابل عمل پلان کی ضرورت پر زور دیا تھا۔ وائٹ ہاؤس نے ایک بیان میں کہا کہ بائیڈن اور نیتن یاہو نے فلسطینی شہریوں کے لیے انسانی امداد کے حجم کو بڑھانے کی خاطر فوری اقدامات پر زور دیا۔ دوسری جانب ذرائع نے کہا ہے کہ حماس نے اسرائیل کی طرف سے حراست میں لیے گئے تمام قیدیوں کے بدلے 1500 قیدیوں کی رہائی کی پیشکش کو مسترد کر دیا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق ذرائع نے بتایا کہ حماس سے 3 ماہ کی جنگ بندی اور غزہ سے اپنے رہنماؤں کے انخلاء کی اسرائیلی پیشکش کو مسترد کر دیا۔ قابل ذکر ہے کہ قیدیوں کے تبادلے کا آخری معاہدہ گزشتہ نومبر کے اواخر میں ہوا تھا، جس کے بعد 7 اکتوبر کو حماس کے زیر حراست 105 اسرائیلی قیدیوں کو رہا کیا گیا تھا۔ ان کے بدلے تقریباً 300 فلسطینی قیدیوں کی رہائی عمل میں لائی گئی تھی۔ 103 اسرائیلی قیدی غزہ میں موجود ہیں، جن میں سے 29 کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ وہ اسرائیلی بمباری میں ہلاک ہو چکے ہیں۔ واضح رہے کہ 7 اکتوبر کے بعد سے غزہ اور اس سے ملحقہ علاقوں پر اسرائیلی فوج کی بمباری کے نتیجے میں شہید ہونے والوں کی تعداد 28,663 ہو گئی ہے، جس میں بڑی تعداد خواتین اور بچوں کی ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ بحیرہ احمر میں اگر ہمارے بحری جہازوں کو روکا گیا تو سخت رد عمل دیا جائے گا، جبکہ امریکہ نے ایران کی جانب سے حوثیوں کے لیے بھیجے گئے اسلحے کی بڑی کھیپ پکڑنے کا دعویٰ کیا ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ایران نے کہا ہے کہ بحیرہ احمر میں اگر ہمارے بحری جہازوں کو روکا گیا تو سخت رد عمل دیا جائے گا، جبکہ امریکہ نے ایران کی جانب سے حوثیوں کے لیے بھیجے گئے اسلحے کی بڑی کھیپ پکڑنے کا دعویٰ کیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایک بیان میں کہا کہ امریکی افواج نے ایران سے جدید روایتی ہتھیار اور مہلک جنگی امداد ضبط کر لی، جو 28 جنوری کو بحیرہ عرب میں ایک بحری جہاز پر یمن کے حوثیوں کے زیر قبضہ علاقوں کے لیے بھیجی گئی تھی۔ اسلحے کی کھیپ میں درمیانی فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل کے اجزاء، دھماکہ خیز مواد، بغیر پائلٹ کے زیر زمین سطحی گاڑی کے اجزاء، فوجی سطح کا مواصلاتی اور نیٹ ورک کا سامان، ٹینک شکن گائیڈڈ میزائل لانچر اسمبلیاں اور دیگر فوجی اجزاء پر مشتمل 200 سے زیادہ پیکیجز جہاز سے برآمد ہوئے ہیں۔ امریکی سینٹ کام کے کمانڈر مائیکل ایرک کوریلا نے کہا ہے کہ حوثیوں کو ایران کی طرف سے جدید روایتی ہتھیاروں کی مسلسل فراہمی بین الاقوامی جہاز رانی کی حفاظت اور تجارت کی آزادانہ روانی کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ دوسری جانب ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کے قانونی مشیر محمد دہقان نے امریکی محکمہ قانون کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ اگر ایران کے بحری جہاز روکے گئے تو سخت جواب دیا جائے گا۔ محمد دہقان نے مزید کہا ہے کہ ایرانی جہاز کو اگر تحویل میں لیا گیا تو ہم اپنا رد عمل ظاہر کریں گے اور اس حوالے سے قانونی راستہ بند نہیں ہے۔ فی الحال یہ تصدیق نہیں کر سکتے کہ امریکی حکام نے ایرانی بحری جہاز کو قبضے میں لیا ہے یا نہیں۔ یاد رہے کہ رواں ماہ امریکی وزارت قانون کی جانب سے جاری کیے گئے بیان میں پاسداران انقلاب کے معاشی نیٹ ورک کو توڑنے کے لیے 5 لاکھ بیرل سے زائد تیل کو قبضے میں لینے کا دعویٰ کیا گیا تھا۔ گزشتہ برس سے بحیرہ احمر میں عالمی نقل و حرکت تعطل کا شکار ہے، کیونکہ یمن میں ایران کی حمایت یافتہ حوثی جنگجو اسرائیل کے ساتھ جاری تنازع میں فلسطینی گروہ حماس کی حمایت میں بحری جہازوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کنول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔